बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम है उस्मान फ़िरोज़ और आप देख रहे हैं सच क्या है। एक नई मुलाकात आपसे और आज के हक़ाइक़ और सच जानने के लिए थोड़ा सा आजकल जो गहमा गहमी चल रही है पॉलिटिकल सिनेरियोज़ में, उसको देखेंगे। क्या देखेंगे कि आजकल पॉलिटिकल पार्टीज़ ख़ुसूसन PMLN ओपन बैलेट की बात करती नज़र आती है कि ओपन बैलेट जो है वो नहीं होना चाहिए, जबकि इमरान खान साहब हमारे वज़ीर आज़म और उनकी पार्टी ये कहती है कि ये लोग ओपन बैलेट की मुखालफत इसलिए करते हैं क्योंकि ये लोग हॉर्स ट्रेडिंग करना चाहते हैं। ये लोग नहीं चाहते कि सच सामने आए। क्या सिर्फ यही हकीकत है? इस हकीकत को जानने के लिए हमें सबसे पहले वो फैक्ट्स एंड फिगर्स जानने होंगे कि असल में सेनेट है क्या, कितनी सीटें हैं उस पर, किसकी कितनी सीटें हैं, और आखिरकार जो इलेक्शन होने जा रहा है सेनेट का, उसमें उम्मीदवार कितने हैं और कितनी नशिस्तों पर इलेक्शन हो रहे हैं। अब इसको जानने के लिए हमें सबसे पहले ये जानना पड़ेगा कि PMLN, पीपल्स पार्टी, नून लीग और दीगर जमातें जो या तो इत्तेहादी हैं गवर्नमेंट की और जो दूसरी इत्तेहादी हैं हिज़्ब इख्तिलाफ की, उनके पास नंबर्स गेम क्या है। तो नंबर्स गेम पे एक क्विक और मुस्तनद मालूमात मैं आपको देने जा रहा हूँ, जिससे आपको एक्चुअल हक़ाइक़ का अंदाज़ा होगा कि वाक़यातन होने क्या चाह रहा है। तो नाज़रीन, सबसे पहले बात करते हैं कि मौजूदा सूरत हाल क्या है। सेनेट में पोजीशन है 63, यानी 63 उम्मीदवारों के सेनेट में इस वक्त मौजूद हैं, जबकि अगर हुकूमती मौक़िफ़ देखा जाए और हुकूमती पोजीशन देखी जाए तो हुकूमत के पास इस वक्त 40 नंबर्स हैं। इस वक्त ज़ाहिर है अपोजिशन जो है वो अक्सरियत में है, लेकिन ये उस वक्त तक है जब तक इलेक्शंस हो नहीं जाते। नाज़रीन, 2021 के इलेक्शंस में के बाद क्या सिनेरियो डेवलप होगा, वो ये होगा कि टोटल नशिस्तें सेनेट की 104 हैं और 104 में से इस वक्त 52 नशिस्तों पर इलेक्शन होंगे। इसमें 4 की कमी है, वो मैं आपको बताते चलूँ कि फाटा के जम होने के बाद KP के अंदर जो 4 सीटें हैं उस पर पोलिंग नहीं होगी। तो टोटल इस वक्त हमारे पास जो सीटें बचती हैं जो इलेक्शन सेनेट इलेक्शंस के लिए है वो है 48। नाज़रीन, अब मैं आपको एक तकाबली जायज़ा दूंगा कि पीपल्स पार्टी की पहले क्या पोजीशन थी और अब क्या रहेगी मुतवक्का तौर पे। नून लीग के साथ ऐसा क्या होगा। क्विक नंबर्स हैं, आप सुनिए कौन रिटायर हो रहा है कौन नहीं हो रहा। तो पीपल्स पार्टी के जो अगर हम बात की जाए तो पहले तो ये है कि 12 मार्च को 52 सेनेटर्स रिटायर हो जाएंगे। इसमें पीपल्स पार्टी कहाँ खड़ी है? पीपल्स पार्टी के 8 लोग रिटायर होंगे, यानी 8 सेनेटर्स। अब पीपल्स पार्टी के 8 सेनेटर्स रिटायर होने के बाद उनके पास वापस क्या आएगा, ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है। यानी उनके पास नंबर गेम क्या है जिससे वो वापस कितनी सीटें ले सकेंगे। मुतवक्के तौर पे हम ये कह सकते हैं कि वापस उसकी 8 सीट्स कंफर्म होगी, यानी जितनी उसकी रिटायर हो रही हैं उतनी ही सीट्स वापस आएंगी और शायद एक आधी सीट और वो ले जाए। उसकी वजह यह है कि सिंध में उनके पास अक्सरियत है, तो एक आधी सीट का मार्जिन उनके पास और है। अगर वो एडजस्टमेंट कर लेते हैं तो यकीनी तौर पे वो 9 सीटें सेनेट की ले सकेंगे। अब जो इस वक्त सबसे ज़्यादा परेशान कुल सूरत हाल में है वो है नून लीग PMLN। अब उसके पास कितने बड़े नंबर्स थे और अब क्या आने जा रहा है उस पर देखते हैं। PMLN की 17 नशिस्तें जो है इस वक्त मौजूद माजरत, यानी 17 नशिस्तों पर उनके इस वक्त सेनेटर्स मौजूद हैं जो रिटायर हो रहे हैं। अब उनमें कौन कौन से नाम हैं? बहुत बड़े बड़े नाम हैं। राजा ज़फ़रुल हक, परवेज़ रशीद, साजिद मीर, सलीम ज़िया, नजमा हमीद, जनरल रिटायर्ड अब्दुल क़य्यूम, मुशाहिदुल्लाह खान साहब, आपको पता है बहुत बड़ा नाम, आयशा फ़ारूक, असद, गौस न्याजी साहब, चौधरी तनवीर साहब। ये तो 11 बड़े नाम। उसके अलावा बलूचिस्तान से पीपल्स पार्टी की PMLN की 2 सीट्स, जबकि KP के भी 2 और
اسلام آباد میں بھی 2. تو اس طرح ان کے پاس نمبرز گیم جو ہے وہ تقریباً 17 کی تھی. سب سے بڑا لاس اور سب سے بڑا تھریٹ اس وقت نون لیگ کو ہے. اب نون لیگ 2021 میں کہاں کھڑی؟ نون لیگ اگر اپنی نمبر گیم دیکھے تو ناظرین ان کے پاس صرف 4 سیٹیں میکسیمم آتی. ٹینشن کی بات ہے. اب آگے ہارس ٹریڈنگ اور اوپن بیلٹنگ کا کیا معاملہ ہے یہ ہم آگے ڈسکس کریں گے. آگے آتے ہیں ناظرین. ایم کیو ایم کے 4 لوگ ریٹائر ہو رہے ہیں. ایم کیو ایم کو دوسری جماعت ہے جس کو بڑا جھٹکا مل رہا ہے. مائٹ بی پاسبل کہ ایم کیو ایم اس بار کوئی سیٹ نہ لے سکے, لیکن اگر ایڈجسٹمنٹ کر لیتی ہے اور ڈینجر زون میں پھر ایڈجسٹمنٹ کر لیتی ہے تو شاید ایک آدھ سیٹ وہ ممکنہ طور پہ لے سکے. جے یو آئی ایف کی بات کی جائے, جے یو آئی کی بات کی جائے, 2 لوگ ریٹائر ہو جائیں اور ان کی واپسی جو ہے وہ بھی 2 لوگوں کی ممکنہ طور پہ ہو جائے گی. تو ناظرین اس وقت جو سب سے بڑا تھریٹ چل رہا ہے وہ نون لیگ کے لیے ہے. اور اب بات کریں کہ موسٹ امپورٹنٹ حکومت کی تو گیم ہی چینج ہونے والی. ناظرین اس وقت پی ٹی آئی کے پاس 7 سیٹیں, 7 لوگ جائیں گے تو واپس کیا آئے گا؟ اتنا کیوس کیوں پڑا ہوا ہے, اتنا مسئلہ کیوں ہے؟ واپس اس کے پاس 20 سے زائد سیٹیں آئیں گی, یعنی 100% اس بات کا امکان موجود ہے کہ اس الیکشن کے بعد سب سے بڑی سینٹ میں جو جماعت ہوگی وہ حکومت کی ہوگی. حکومت اور اتحادی کہہ لیں مل کے وہ سینٹ کی سب سے پاورفل جماعت بنی. اور ظاہر ہے اس بات کی تکلیف, اس بات کی پریشانی پی ایم ایل این اور اپوزیشن کی دوسری جماعتوں کو بھی ہے. تو ناظرین یہ جو میدان جنگ کا سما ہے یہ چلے گا 3 مارچ تک. 3 مارچ کو فیصلہ ہو جائے گا کہ کس کی کتنی سیٹس ہیں. اس کے علاوہ آپ کو یہاں سے یہ بتاتے چلوں گا کہ 12 سیٹس ہیں. اس کی ڈویژن کیسے ہوگی, یہ بڑا امپورٹنٹ سوال ہے کہ سینٹ میں کس کی کتنی سیٹس ہیں. یعنی 100% اس بات کا امکان موجود ہے کہ اس الیکشن کے بعد سب سے بڑی سینٹ میں جو جماعت ہوگی وہ حکومت کی ہوگی. حکومت اور اتحادی کہہ لیں مل کے وہ سینٹ کی سب سے پاورفل جماعت بنی. اور ظاہر ہے اس بات کی تکلیف, اس بات کی پریشانی پی ایم ایل این اور اپوزیشن کی دوسری جماعتوں کو بھی ہے. تو ناظرین یہ جو میدان جنگ کا سما ہے یہ چلے گا 3 مارچ تک. 3 مارچ کو فیصلہ ہو جائے گا کہ کس کی کتنی سیٹس ہیں. اس کے علاوہ آپ کو یہاں سے یہ بتاتے چلوں گا کہ 12 سیٹس ہیں. اس کی ڈویژن کیسے ہوگی, یہ بڑا امپورٹنٹ سوال ہے کہ سینٹ میں کس کی کتنی سیٹس ہیں. صوبائی سطح پہ اسلام آباد فیڈرل کو لے کے ٹوٹل حجم کیا ہے. اصل میں نا پرابلم یہ ہے کہ وی ڈونٹ نو, ہمیں پتہ نہیں ہے کہ ہمارے پاس سیٹس کتنی ہیں, سینٹ کیا ہے. یہ آپ سے بات کرنے کا مقصد ہے کہ ایک تفصیلی آپ کو سمجھایا جائے کہ سینٹ ہے کیا اور اس میں کتنی سیٹس ہیں, کس کی سیٹس ہیں, کتنے صوبے کی, مطلب اس صوبے کی کتنی سیٹس ہیں جس کے اوپر الیکشن ہو رہا ہے. تو کے پی کے جو ہے اگر ہم اس کی اور بلوچستان کی بات کریں تو 12 سیٹس پہ اس کے الیکشن ہوگا. پنجاب اور سندھ کی 11 سیٹس ہیں, جبکہ اسلام آباد کی 2 سیٹس. اور جنرل کی بات کی جائے تو 7 ممبر جو ہیں وہ جنرل کے لیے سلیکٹ ہوں گے. 2 وومن پہ, 2 ٹیکنوکریٹ اور 1 مائنورٹی کے پی میں اور بلوچستان میں. تو اس وقت صورتحال ناظرین یہ ہے کہ سوچنے والی بات ہے. بہت ساری باتیں ہو رہی ہیں آپ کے سامنے کہ اوپن بیلٹ ہونا چاہیے, نہیں ہونا چاہیے, شو آف ہینڈ ہونا چاہیے, نہیں ہونا چاہیے, کس کو کس کا کیا فائدہ ہو رہا ہے. لیکن ایک بات حتمی ہے جو سچ ہے اور فیکٹ ہے, اور وہ یہ ہے کہ
کہ بڑے ایوان میں 180 نشستیں اس وقت حکومت کے پاس ہیں، اور جبکہ حزب اختلاف کے پاس صرف 159 ہے۔ چل نہیں ہیں، کوئی مار لیا، کوئی جوڑ توڑ، اتنی سیٹوں کا گیپ کیسے حل؟ ناظرین، یہ سوال ہے، اس کا جواب ہمیں کچھ دن میں مل جائے گا، تو اس لیے جانیے، سوچیے، کیونکہ پاکستان آپ سے ہی